करे, मुंतशिर लोगों को एक तंजीम अता करे। बस इस पहलू से भी जमात अहमदिया की बेहद ज़रूरत थी। अगरचे इस्लाम ही है और इस्लाम ही में है, लेकिन जो मुसलमानों का बस दूसरी जगह हाल दिखाई देता है, ना कोई मरकज़ी तंजीम, ना नज़्म व ज़ब्त, ना बाहमी भाईचारे की वो शान जो हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में थी। बस इन सब बातों को असर नौ उजागर करने और बहाल करने के लिए अहमदियत कायम की गई है। एक बात मज़ीद मैं ये भी अर्ज़ कर दूँ कि लफ्ज़ अहमदियत में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ इशारा नहीं है कि आपका नाम अहमद था, बल्कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुलकर ये बात लिख दी है कि लफ्ज़ अहमदियत में हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अहमद की तरफ इशारा है। आपके दो नाम थे, एक मोहम्मद और एक अहमद। तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि आखिरी दौर में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमदी शान में जलवा दिखाना था, जो जमाली शान है। एक सूरज की शान होती है, उसमें तमाज़त पाई जाती है, उसमें गर्मी की शिद्दत होती है, बाज़ वो जला देती है, बाज़ उसको देखने वाला अगर देखे तो उसकी ताब नहीं होती कि देख सके, उसकी आंखों को नुकसान पहुंच जाता है। इसको कहते हैं जलाल। एक है चांद की शान, वो सूरज से रोशनी लेता है मगर उसमें एक नरमी पाई जाती है, एक लुत्फ पाया जाता है, उसमें मोहब्बत का मजमून है। यही शान मसीह की थी हज़रत मूसा के मुकाबले पर, और ये शान मोहम्मद रसूलुल्लाह में पाई जाती थी बैक वक्त। आप मोहम्मद भी थे और अहमद भी थे, सूरज भी थे और चांद भी थे। ये दोनों बातें बैक वक्त आप में पाई जाती थी, मगर मुकद्दर था कि एक ऐसा दौर आए जबकि जमाल की शान गलबा करे और जमाल की शान लोगों को इस्लाम की तरफ बड़े जोर के साथ खींचे। ये शान अहमदी का ज़हूर है जिसकी तरफ जमात अहमदिया का नाम इशारा कर रहा है। उम्मीद है आपको तसल्ली हो जाएगी। अगर कोई और पहलू रह गया हो जो आपके जहन में खलिश पैदा करता हो तो दोबारा लिखकर मुझे बता दीजिए। और ये बुजुर्गवाल ज़िला गुजरात जी जी से एक बहन का सवाल है, राशिदा अंजुम साहिबा। नहीं, आप नाम वगैरह ना पढ़ा करेंगे, नहीं, जब अगर मैंने पढ़ाना हो तो पढ़ा दिया करूँगा। ठीक है जी। कहती हैं कि सवाल यह है कि नमाज में अतहियात में अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी पढ़ते हैं जी, और गैर जमात लोग जब मिलाद की महफिल में या वैसे दरूद पढ़ते हैं तो अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह पढ़ते और हुजूर को हाजिर नाजिर जानते हैं, तो हम ऐसा ख्याल नहीं करते। इसके अलावा वो लोग या मोहम्मद या रसूल अक्सर लिखते हैं मगर हम ऐसा नहीं लिखते। ठीक है। इसकी क्या वजह है? क्या हम भी ऐसा ख्याल करें वजह कि तो हुजूर बयान कर भी दिया उन्होंने अपने सवाल में। मुझे ताज्जुब है कि वजह बताकर फिर वजह पूछ रही हैं। ये लिखती हैं कि हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी महफिल में जब आपका नाम लेते हैं या आपकी मदद सराई करते हैं तो उस वक्त हाजिर समझते हैं। ये समझते हैं कि जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया गया है तो आप खुद तशरीफ़ ले आए हैं। इसलिए बसा औक़ात ऐसी मजालिस में जब हुजूर अकरम का नाम लिया जाता है तो सब ख़वातीन, अमूमन ख़वातीन में रिवाज है, उठ के खड़ी हो जाती हैं एहतरामन के गोया कोई शख्स आया है। ये बिल्कुल गलत है। खुदा ताला के साथ शरीक ठहराने का ये मुतरादिफ है। हाजिर नाज़िर सिर्फ अल्लाह है, कोई और हाजिर नाज़िर नहीं। जिन उलमा ने या जिन पीरों फ़कीरों ने ये बातें कही हैं उन्होंने इस्लाम पर जुल्म किया है और मुसलमानों को नूर से दोबारा अंधेरों की तरफ ले जाने वाले हैं। हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में, आपके खुलफ़ा के दौर में, आपके ताबईन के दौर, उनके ताबईन के दौर में आपको कहीं इसकी मिसाल दिखाई नहीं देती, एक भी नहीं। तफाहुस कर लें, खोदें, तलाश करें, तारीख़ के औराक पलटें, कहीं आपको कोई हवाला नहीं मिलेगा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने पर या आपकी शान बयान करने पर सहाबा या सहाबियात उठ के खड़ी हो जाते हैं या ये समझती हो कि वो आप हाजिर नाजिर वहाँ मौके पर तशरीफ ले आए। एक मिसाल जो दी है नमाज में, वो मिसाल इस पर चिस्पा नहीं पा होती
نماز میں ہم کہتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی، تجھ پر سلام ہو اے نبی۔ اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ کسی شخص کو زندہ اور حاضر ناظر سمجھ رہے ہیں۔ اس کا ثبوت یہ ہے کہ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی ایسا کرتے تھے، اور ہمیں بھی تعلیم دی کہ جب قبروں میں جائیں، زیارت کریں، تو کہیں السلام علیکم یا اہل القبور، اے اہل قبور تم پر سلام ہو۔ تو کیا وہ قبروں والے اٹھ کر باہر آ جایا کرتے تھے یا اب آ جاتے ہیں؟ کیا وہ حاضر ناظر ہیں سارے؟ اگر حاضر ناظر ہوئے تو پھر رسول اللہ علیہ وسلم کی شان حاضر ناظر کی کیا رہی؟ پھر تو ہر مردہ حاضر ناظر ہے۔ بس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریق، یہ سنت، آپ کی یہ سنت ثابت کر رہی ہے کہ وہاں السلام علیکم مخاطب تو کیا جاتا ہے، مگر سلام خدا سے مانگا جاتا ہے۔ تم پر سلامتی ہو کا مطلب ہے ہماری دعا ہے کہ اللہ تم پر سلامتی نازل فرمائے۔ بس یہ مخاطب سے دعا نہیں، اللہ سے دعا ہے، اور جس کو مخاطب کیا جا رہا ہے اس کے لیے دعا ہے۔ اس لیے اس کو قبروں سے مانگنا یا درود کے پڑھتے وقت حاضر ناظر جانے کی رسموں سے ملا دینا بالکل غلط ہے، ان کے اندر کوئی مشابہت نہیں ہے۔ آگے کینیڈا سے ایک دوست کے دو سوال ہیں۔ کہتے ہیں کہ حضور نے ذکر کے سلسلہ میں مسجد میں داخل ہونے کی دعا کے دوسرے حصے پر روشنی ڈالی تھی۔ ٹھیک ہے، اس دعا کے پہلے حصے بسم اللہ الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ کے متعلق خاکسار کا سوال یہ ہے کہ غالباً سوائے کلمہ طیبہ کے کسی اور جگہ خدا تعالیٰ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام یا ضمیر اکٹھا نہیں کیا گیا، یہاں اسے دعا کا حصہ کیوں بنایا گیا ہے؟ کیا یہ دعا الہامی ہے یا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سکھائی ہے؟ یہ بات درست نہیں ہے کہ سوائے اس دعا کے موقع پر جو مسجد میں داخل ہونے کی دعا ہے، کہیں اللہ اور رسول کے ذکر کو سلام کی دعا کے ساتھ اکٹھا نہیں کیا گیا، وہ درست نہیں ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ یہاں ان دونوں ذکروں کو اکٹھا کر دیا گیا ہے۔ حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر نصیحت فرمائی ایک بچے کو، غالباً ابن عباس تھے، وہ یہ اپنی عمر سے ابن عباس ہی تھے نا، حوالہ حدیث کا ہے آپ کے ذہن میں؟ حضرت فضالہ بن عبید کی حدیث، فضالہ بن عبید کی بھی ہے، جی۔ لیکن ایک اور موقع پر حضرت عباس کو یہ دعا کرتے اس طرح دیکھا، حضرت عباس کا یہ تھا، ہاں ابن عباس، ان کو بہت پیار سے دیکھا اور آپ نے فرمایا کہ بالکل ٹھیک کیا ہے۔ مضمون یہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ دیکھو دعا جب کرنی ہو تو پہلے اللہ کی حمد بیان کرو اور پھر مجھ پر درود بھیجو، پھر دعا کرو گے تو وہ دعا زیادہ مقبول ہوگی۔ بس حضور اکرم نے خود یہ طریق سکھلا دیا ہے، اس لیے یہ کہنا کہ کہیں اور ذکر نہیں ملتا یہ درست نہیں۔ اسی وجہ سے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کو الہاماً یہ دعا سکھائی گئی، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ سبحان اللہ و بحمدہ، اللہ پاک ہے اپنی تمام حمد کے ساتھ، سبحان اللہ العظیم، پاک ہے وہ ذات، کس شان کی مالک، کتنی عظیم ذات ہے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم پر بھی سلامتی بھیج اور ان پر رحمت نازل فرما اور آپ کی آل پر بھی۔ تو یہاں بھی دیکھیں اکٹھے ہو گئے۔ جہاں تک مسجد کی دعا کا تعلق ہے، اس ضمن میں غالباً میں نے ایک جگہ پہلے روشنی ڈالی تھی کہ اس کا اذان کے ساتھ دراصل تعلق ہے۔ اذان جب ہم سنتے ہیں تو جو دعا اس کے بعد کرتے ہیں اس میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام محمود کے لیے دعا کرتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے، اور وسیلے کا ذکر آتا ہے کہ محمد رسول اللہ وسیلہ بن گئے، اس لیے اے خدا ان کو ہمارا وسیلہ بنا دے۔ مراد یہ ہے کہ اذان کے ذریعے خدا تعالیٰ سے ملانے کا جو نظام جاری ہوا ہے، اس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اہم وسیلے کا کردار ادا کیا ہے۔ بس اگر
خدا کا حقیقی شکر ادا کرنا